जिनके पास मकान रहने की जगह नहीं है उनके लिए है, हर एक के लिए नहीं। बस सिर्फ आधार कार्ड 1 बजे इंशाल्लाह आप लोग वहाँ मौजूद रहेंगे इतवार को जिनके पास रहने के लिए मकान नहीं है, तो उनको आप किस तरह से लीगल वहाँ पर बसाएंगे? नहीं, हम क्योंकि एडमिनिस्ट्रेटर है वहाँ के। अच्छा, हमारे के एडमिनिस्ट्रेटर है, वक्फ की ज़मीन है वो। जब वक्फ की ज़मीन है तो एडमिनिस्ट्रेटर की हैसियत से उनको आप रिसिप्ट भी देंगे? हाँ, हम रिसीट देंगे उनको। और अभी ज़मीन के कोई किराया नहीं, कोई पैसा नहीं होगा, लेकिन उनको किराएदार बनाया जाएगा मुख्तसर रकम के साथ, मुस्तक़िल, ताकि उनकी बिल्कुल लीगल हो जाए उनका रहना। तो उनको वफ़ का किराएदार बनाया जाएगा, ज़मीन की कोई कीमत उससे नहीं ली जाएगी, जबकि इतनी कीमती ज़मीन है वहाँ पर। हज़रात मोमिनीन अस्सलाम वालेकुम। अभी आज जुमे का रोज़, इस वक्त हम मौजूद हैं आसिम आमबाड़े में और हमारे साथ मौजूद हैं आफ्ताब शरीयत अली जनाब मौलाना सैयद क़ल्ब जवाद नक़वी साहब, जो कि मुसलसल एक वफ़ की तहरीक को लेकर ख़ास तौर से इस वक्त जो क़िबला का मसला चल रहा है करबला अब्बास बाग का, जिसमें कुछ लोगों ने अवैध कब्ज़े कर रखे हैं और आप भी प्रोटेस्ट भी कर रहे हैं, इस सिलसिले में अभी कोई कामयाबी आपको मिल रही है? क्या सपोर्ट मिल रहा है गवर्नमेंट से और कौम से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये तकरीबन 20-22 साल से जब से मैं ईरान से यहाँ हाजिर हुआ, तो पहले तो आज़ादारी की तहरीक चलती रही और अलहम्दुलिल्लाह उस पर भी कामयाबी मिली। इसके बाद औक़ाफ़ की तहरीक शुरू की तो अच्छी खासी कामयाबियाँ उससे मिली, दिल्ली में भी, यहाँ लखनऊ में भी। लेकिन कुछ मसाले ऐसे हैं जो अभी तक हल नहीं हो पाए हैं। और सबसे बड़ी मुश्किल हमारी ये है कि जो हमारे जो क़ौम के जो हमारे बिरादरान हैं वो तो हमारा साथ देते हैं, लेकिन यहाँ के जो मौलवी और यहाँ के जो वो बहुत बड़े खुतबा और ज़ाकिरीन के जो ऐसा लगता है कि मिंबर टूट जाएगा जिस वक्त वो तकरीर करते हैं, वो बिल्कुल ही जो है वो पर्दा गैब में चले जाते हैं और बिल्कुल मदद नहीं करते, बल्कि वो इनकार, हमारे जब लड़के गए भी पाकिस्तान हुसैनी के तो उन्हें साफ इनकार कर दिया कि नहीं, हम किसी मसले में नहीं बोले, हमारे काम मजलिस से पढ़ना है। अभी अब्बास बाग के मामले में भी हाँ, इस पर भी यही सिलसिला हुआ, कोई हमारे सामने नहीं आया वहाँ पर, और अकेले हम और हमारे कुछ चंद साथी जो है बस वही वहाँ पर साथ देते रहे। और इसमें सबसे बड़ा धोखा जो दिया है वो पुलिस ने दिया है, और पुलिस की बुरी भगत से वहाँ सब काम हुआ। और दूसरे वहाँ जो पुराने मुतवल्ली, उन लोगों ने भी वो जो है वहाँ दूसरों को ज़मीनें दी हैं और उसको बेच डाली हैं, और वो बैनामे पेश करते हैं। तो जब वक़्फ़ है तो उसमें बैनामा नहीं हो सकता, किसी भी वक़्फ़ को इतना बेचा जा सकता है ना, ख़रीदा जा सकता है, वो बैनामे ही नॉटिफाइड है, गैर कानूनी है। एट प्रेजेंट तो इस वक्त जो करबला अब्बास बाग के मैनेजिंग ट्रस्टी हैं वो तो आप हैं? हम ट्रस्टी नहीं बल्कि एडमिनिस्ट्रेटर है, क्योंकि वो वक्फ औलाद को बताया जाता है, तो हम वहाँ पर एडमिनिस्ट्रेटर की हैसियत से वक्फ बोर्ड ने हमें मुअय्यन किया, ट्रस्टी हटा दिए गए। तकरीबन कितना वक्त हो गया? तकरीबन कितना वक्त हो गया इसको? ये तकरीबन 2 साल हो गए। हाँ, तो ये जो वाक़या रूनुमा हुआ है जो अवैध कब्ज़ों का, ये कब से पहले से शुरू से चल रहा है। और ये जो वहाँ 2 हाल बने हुए बहुत दिनों से, महरीज हाल बने हुए हैं, उसी पर एक आर लान है, तो बहुत पहले का है, तकरीबन हमें तो 20 साल से देख रहे जब भी गुजरते उधर से, वो भी औक़ाफ़ की ज़मीन, वो भी वक्फ़ की ज़मीन के ऊपर। उसके बाद DL लान है, वो भी वक्फ़ की ज़मीन के ऊपर है। एक स्कूल बना हुआ है बहुत बड़ा सा, वो भी वक्फ़ की ज़मीन पर है, और कोई उसमें पैसे वैसे नहीं देते, उसके अंदर कोई किराया देते हैं वक्फ में कुछ, जबकि वो सब किराएदार हैं, लेकिन वक्फ को किराया नहीं देते वो। तो ये बहुत बड़ी बेईमानी, उसके लिए हमने तहरीक शुरू की। कई मरतबा वहाँ पर हम गए भी, वहाँ पर जाके पुलिस से कहा, पुलिस से वो वादा कर देते हैं हाँ रुकवा देंगे, बाद में वो फिर अपने साठ गांठ करके सब रिश्वतें लेकर फिर सब फिर काम शुरू कर देते हैं। अब इधर हम जो है 3-4 दिन पहले गए तो वहाँ देखा कि अच्छा खासा जो कब्ज़ा हो चुका है वो, तो हमने सोचा है भाई ये सब नाजायज़ कब्ज़े हो रहे हैं, तो हम तो जायज़ है तो हम क्यों ना कब्ज़ा करें उसके ऊपर, हमारे लोग क्यों ना वहाँ जा करें। जहाँ हमने ऐलान किया है कि जब ज़मीनें वहाँ पर रह गई, हमारा पब्लिक आए वहाँ पर और वो अपने जो है वहाँ के ऊपर अपना बना के, चाहे ठाटर लगा के रहें, चाहे छप्पर लगा के रहें, फ़िलहाल जब बनाना होगा तो बनाएंगे, लेकिन फ़िलहाल वो हमारे पब्लिक वहाँ बस जाया कर। लिहाजा इतवार को हमने ये प्रोग्राम रखा है कि इंशाल्लाह नमाज ज़ोहर के बाद 1 बजे वो लोग कहा गया जिनके पास मकान रहने की जगह नहीं है उनके लिए है, हर एक के लिए नहीं कि किसी के पास बिल्डिंग भी हो कर मुफ्त मिल रही है तो आके ले ले। जिसके पास रहने के मकान नहीं है वो आके उनको बस सिर्फ आधार कार्ड 1 बजे इंशाल्लाह आप लोग वहाँ मौजूद रहेंगे इतवार को। और उसमें सबसे बड़ी कमी यहाँ हमारे मौलवियों की भी रही बहुत ज़्यादा, और हमने कभी किसी ज़ाती काम के लिए कभी आवाज़ नहीं दी। हमने इसी औक़ाफ़ के सिलसिले में 307 की मुकदमा हम पर लगाए, इसी औक़ाफ़ के सिलसिले में 302 लगाए। आप कैसे, शायद हम तो पब्लिक को बयान भी नहीं करते, हम कोई और होता तो मुसलसल रोता गाता रहता हो। और दिल्ली में 302 का मुकदमा हम पर लगा इसी वफ़ शाह मर्दा के मसले में। अब कभी पब्लिक से नहीं कहा कि हमारी मदद की जाए, अगर हमारे एहतजाज कीजिए। हमेशा सिर्फ कौमी मामलात में आज़ादारी के लिए, औक़ाफ़ के लिए हमने पब्लिक को बुलाया है, अपनी ज़ात के लिए कभी नहीं। और जब मुझे गिरफ़्तार किया गया है 1997 मायावती के ज़माने में, तो मेरा पर्चा मैंने बेचा था कि मेरी गिरफ़्तारी पर एहतजाज न किया जाए। मैं नहीं चाहता कि मेरी वजह से किसी को एक तरह से फांस भी लगे। हाँ, आज़ादारी के लिए एहतजाज जारी रहे,
یہ ہم نے اپنے ذات کے لیے کبھی آج تک قوم کو آواز نہیں دی، کبھی قوم کو نہیں بلایا، ہمیشہ صرف قومی معاملات میں یا امام زمانہ علیہ السلام کے جو جائیدادیں ان کے لیے. لیکن یہ غدار مولوی جو ہے، یہ آپ دیکھیں کہ اسی یہاں ایک نقلی مولوی ہے، اس نے باقاعدہ ہماری شکایت ریٹن ہمارے پاس کی کاپی موجود ہے بھیجی کہ کلب جواد نے وہاں ناجائز بنا دیے ہیں عالم نگر میں، اس کو گرفتار کیا جائے، اس کے خلاف فائر کی جائے. ایک نقلی پترکار ہے، وہ بھی پیسے مولوی اس کو پیسے دے رہے ہیں اور اس کو وہ مسلسل بکواس کیا کرتا ہے الٹی سیدھی، جبکہ اس پر 420 کے کتنے مقدمے چل رہے ہیں وہاں پر. جہاں کا رہنے والا ہے بہت بڑی 420 اس نے کی، اس پر مقدمے چل رہے ہیں، اس کے ایف آئی آر ہے. وہ وہی نہیں مولویوں کے چکر میں آ کے الٹی سیدھی اپنے حقہ کرتا ہے وہ. تو یہ جو ہے نقصان پہنچا رہا ہے. اور پبلک بہت سے بھولے بھالے لوگ جو ہیں وہ اس پہ دھوکے میں آ بھی جاتے ہیں. صاحب علی گڑھ میں بیچ دیا، فلاں بیچ دیا، 26 کروڑ وہاں لے لیے. ارے 26 کروڑ آسان ہے، وہ بھی گورنمنٹ ایکوائر کر رہی ہے، اور گورنمنٹ ہمیں 26 کروڑ دے دے گی کیا وہ یتیم خانے کا مال ہے جو اس نے دے دیا ہے. ایک سوال اور یہاں پر قائم ہوتا ہے کہ کسی بھی تحریک کو چلانے کے لیے ایک لائے عمل تیار ہوتا ہے، جیسے کہ کربلا عباس باغ میں جس طرح سے جو انلیگل جو وہاں پر اویدھ قبضہ کیا گیا، اس کے حوالے سے آپ کی کیا پلاننگ ہے کہ کس طرح سے آپ اس قبضے کو ہٹائیں گے؟ دیکھیے قانونی طور پر ہی ہو سکتا ہے، لڑائی جھگڑا تو ہمیں کرنا نہیں ہے وہاں پر قانونی طور پر، کیونکہ ایل ڈی اے کو کتنے ہم نے نوٹس ایل ڈی اے کو دیے ہیں. آپ دیکھیں اکبر نگر پورا مسمار کر دیا گیا کہ صاحب بغیر اجازت کے لیے ہے. یہاں پر جو بنے ہوئے تھے 5 ٹاور، ان کی 2 منزلیں اوپر سے گرا دی گئی کہ ایل ڈی نے پاس نہیں کیا. جتنے مکانات، جتنی بلڈنگ جتنی بنی ہوئی ہیں بغیر ایل ڈی اے کی اجازت کے بنی ہیں، اور ایل ڈی اے کو ہم نے 3 مرتبہ نوٹس دیے جا کر کہ وہاں پر کیوں نہیں آپ کارروائی کرتے. نہیں، مگر کیونکہ وہ غریبوں کے خلاف کرتے ہیں، جہاں سے اس کو لمبی موٹی رشوت ملتی ہے، وہاں کے لیے کوئی کارروائی ان کی نہیں ہوتی ہے. جیسا کہ ابھی آپ نے ایک اناؤنسمنٹ بھی کیا اور ابھی ہماری گفتگو میں یہ بات شامل ہے کہ جو ملت کے ہماری لوگ ہیں جو جن کے پاس رہنے کے لیے مکان نہیں ہے، تو ان کو آپ کس طرح سے لیگل وہاں پر بسائیں گے؟ نہیں، ہم کیونکہ ایڈمنسٹریٹر ہے وہاں کے. اچھا، ہم وہاں کے ایڈمنسٹریٹر ہیں، وقف کی زمین ہے وہ. جب وقف کی زمین ہے تو ایڈمنسٹریٹر کی حیثیت سے ان کو آپ ریسیپٹ بھی دیں گے؟ ہم ریسیپٹ دیں گے ان کو. اور ابھی زمین کے کوئی کرایہ نہیں، کوئی پیسہ نہیں ہوگا، لیکن ان کو کرایہ دار بنایا جائے گا مختصر رقم کے ساتھ، مستقل رقم، تاکہ ان کی بالکل لیگل ہو جائے ان کا رہنا. تو ان کو وقف کا کرایہ دار بنایا جائے گا. زمین کی کوئی قیمت اس سے نہیں لی جائے گی، جبکہ اتنی قیمتی زمین ہے وہاں پر، 5000 اسکوائر فٹ کی وہاں پر قیمت ہے، اور وہ سب 300 اسکوائر تک مفت ہے بالکل. یہ 24 تاریخ کو آپ یہ پروگرام رکھ رہے ہیں، سنڈے 24 تاریخ کو بعد از نماز ظہر ہے، وہاں ہم لوگ موجود رہیں گے انشاءاللہ. وہاں صرف آئی ڈی اپنی جو ہے وہ لے کر آ جائیں، اس کی فوٹو کاپی، اور اپنا رجسٹر ہوگا اس پر نام، اور اس کے بعد وہاں جا کر وہ اپنا دیکھ لیں وہاں پر کہاں پر ان کو مل رہا ہے. وہ بعض لوگ موجود رہیں گے تو ان کو جگہ دکھا دیں گے کہ بھائی یہاں پر آپ رہ سکتے ہیں، یہاں پر آپ، یہاں پر آپ، یہاں پر آپ، اس طرح سے ان کو چنھت کر دیا جائے جس کو کہا جاتا ہے. وہ انسٹنٹ قبضہ لے سکتے ہیں، فوراً کے فوراً. ہاں، فوراً قبضہ لے سکتے ہیں، اسی وقت قبضہ لے سکتے ہیں. وہ اسی وقت ان کو قبضہ ملے گا. اور ہم ایڈمنسٹریٹر ہیں اور وہ وقف کی زمین ہے، ایڈمنسٹریٹر کی حیثیت سے ہمیں پورا قانونی حق حاصل ہے کہ ہم کسی کو بھی کرایہ داری پر دے سکتے ہیں. ڈیمالش رہا تو ڈیمالش کے لیے بھی انشاءاللہ ہم لوگ کورٹ میں ڈالیں گے کہ ان کو ڈیمالش کیا جائے. انشاءاللہ وہ بھی سب مومن کام آ جائے. جو انشاءاللہ ڈیمالش ہوں گے، کیونکہ سب ناجائز ہیں. جب ناجائز ہے، نہ ایل ڈی اے سے پاس ہے، نہ وقت سے ان سے کوئی اجازت نہیں ہے، تو ناجائز ہے. لہٰذا انشاءاللہ وہ ڈیمالش ہوگا تو وہ بھی انشاءاللہ پبلک کو سب دیا جائے گا انشاءاللہ. بہت شکریہ قبلہ نے جیسے کہ بتایا کہ جو عباس باغی کربلا میں جو بھی لینڈ ہمارے پاس موجود ہے، اس پر آپ جو مومنین ہیں جن کے پاس رہنے کے مکان نہیں، وہ اپنا آدھار کارڈ لے کر سنڈے کو، یعنی آنے والی اتوار کو، غالباً 24 تاریخ ہوگی، اور 24 تاریخ کو بعد از نماز ظہرین وہاں پر آ جائیں اپنا آدھار کارڈ لے کر، اور وہاں پر جو نشاندہی کر دی جائے گی 300 اسکوائر فٹ غالباً وہ مومنین کے حق میں وہاں پر دے دی جائے گی. اور اس کی رسید لیگلی طور پہ، اس کی رسید وقف ایڈمنسٹریٹر کے طور پہ مولانا کلب جواد نقوی صاحب ہیں، اور جو کہ اس کی رسید بھی فراہم کر دیں گے. خدا حافظ.